अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11 जिसका नाम है सुकून जज़्ब। अगर आप आज इस वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं, इस चैनल पे नए हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। सुकून जज़्ब, जैसा कि आप पीछे पढ़ चुके हैं कि इस अलामत को जज़्म कहते हैं। जिस हर्फ पर जज़्म हो उसे साकिन कहते हैं। अलीफ से लेके या तक जिस हर्फ पर भी जज़्म होगी उसे साकिन कहेंगे। जज़्म वाला हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। देखें, जैसे ता जज़्म वाला हर्फ है, ये अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा। मुतहर्रिक हर्फ कौन सा होता है? जिस पर कोई हरकत हो, और हरकत किसे कहते हैं? ज़बर ज़ेर पेश को। आगे हम पढ़ते हैं, हमजा साकिना को हमेशा झटका देकर पढ़ें। आगे हरूफे कलकला 5 हैं, इसको आपने खूब याद रखना है, ठीक है? औफ, तौ, बा, जीम, दाल, इनका मजमुआ कुतुबु जद्दिन है। कलकला की तारीफ देख लेते हैं। कलकला के माना जुम्बश और हरकत के हैं। इन हरूफ के अदा करते वक्त मखरज में जंबश सी हो, जिसकी वजह से आवाज लौटती हुई निकले। जिसकी वजह से मखरज में जंबश होती है, जिसकी वजह से आवाज लौटती हुई निकलती महसूस होती है, ठीक है? जब हरूफ कलकला साकिन हो, यानी कि जब हरूफ कलकला काफ, तौ, बा, जीम, दाल पर जज़म होगी तो वो क्या होंगे? साकिन। जब हरूफ कलकला साकिन होंगे तो इनमें कलकला को खूब जाहिर करना है। इस सबक में हरूफ कलकला व हमजा साकिना की अदायगी का खास ख्याल रखें और मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ में वाज़ेह फ़र्क करें। मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ आप जानते हैं, जैसे ता और तवा की आवाज़ आपस में मिलती है, लेकिन ता को बरीक और तवा को पुर। और ऐसे ही बाकी सारे आप पिछले इसबाक में पढ़ चुके हैं कि कौन कौन से हरूफ आपस में मिलते हैं, उनकी आवाज़ों में कैसे कैसे हमने फ़र्क करना है। अगर आप वीडियो पे न्यू हैं तो आप पिछली साबिका वीडियो देखिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको इल्म आ जाएगा कि मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ कौन से हैं। आइए पढ़ते हैं। हमज़ा ता ज़बर अत, हमज़ा ता ज़ेर इत, हमज़ा ता पेश उत, अत इत उत, हमज़ा वो ज़बर अतो। अब ये क्या है? तो हरूफ कलकला में से, तो हरूफ कलकला में से, ठीक है? अब इसको हमने ऐसे पढ़ना है कि इसकी आवाज लौटती हुई महसूस हो। अतो, अतो, आगे को देखें, अतो ऐसे आगे को निकलती हुई महसूस हो रही है, मखरज में जंबस सी हो रही है, जिसकी वजह से आवाज लौटती हुई वापिस आ रही है। अतो, हमजा तो जेर इतो, हमजा तो पेश उतो, अतो, इतो, उतो। हमजा जा में सिटी की आवाज। हमजा जा ज़बर अज, हमजा जा ज़ेर इज, हमजा जा पेश उज, अज इज उज। आप वुज़ू करके इस वीडियो को देखें, इंशाअल्लाह ही अज़्ज़ा वजल आप इस वीडियो को फिर मुकम्मल देखेंगे। अगर आपके पास मदनी कायदा मौजूद है तो अपने सामने मदनी कायदा खोल लीजिए, आपको पढ़ने और सीखने दोनों में मज़ा आएगा। हमज़ा ज़ाल ज़बर अल, हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़। ऐसे मुमकिन है कि शैतान आपको कह दे कि नहीं नहीं इस वीडियो को बंद करो, कोई और वीडियो देखते हैं, कोई दुनियावी वीडियो, ठीक है ना? तो अगर आपने वुज़ू किया होगा, अच्छे तरीके से आप सुन रहे होंगे बैठ के, तो मुमकिन है कि शैतान आपको ना बहका सके। हमज़ा ज़ाल पेश उज़, अल इज़ उज़। ज़ा में सीटी, ज़ाल को नरमी से, वा को नरमी लेकिन पुर मोटा पड़ना है। हमज़ा वो ज़बर औ, हमज़ा वो ज़ेर इल, हमज़ा वो पेश उज़।
او ایو او۔ دیکھیں آپ سبق نمبر 1 کو پڑھیے، ضرور پڑھیے تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو، آپ کو پتہ ہو کہ کس حرف کا کون سا مخرج ہے، ٹھیک ہے، کون سا حرف کہاں سے ادا ہونا ہے، آپ کو اچھے طریقے سے علم حاصل ہو جائے گا۔ حمزہ ضاد زبر اض، حمزہ ضاد زیر اذ، حمزہ ضاد پیش اد، اد اذ اد، حمزہ ثا زبر اذ، حمزہ ثا زیر اذ، حمزہ ثا پیش اذ، اذ اذ اذ، حمزہ سین زبر اس، حمزہ سین زیر اس، حمزہ سین پیش اس، اس، سین میں سیٹی، تا کو نرمی سے پڑھا تھا لیکن سین میں سیٹی کی آواز، اس اس اس، سواد میں سیٹی بھی لیکن اس کو پر موٹا پڑھیں گے۔ حمزہ صاد زبر اس، حمزہ صاد زیر اس، حمزہ صاد پیش اس، اس اس اس، حمزہ کاف زبر اک، حمزہ کاف زیر اک، حمزہ کاف پیش اک، اک اک اک۔ آگے دیکھیے حمزہ قاف زبر اق، اس کی یہ حروف قلقلہ میں سے اس کی آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہو، حمزہ قاف زیر اق، حمزہ قاف پیش اق، اق اق اق، حمزہ ہا زبر اہ، حمزہ ہا زیر اہ، حمزہ ہا پیش او، اہ اہ او، سینے والا ہا، یہ حلق والا ہے۔ حمزہ حا زبر اح، حمزہ حا زیر اح، حمزہ حا پیش اوح، اح اح اوح، حمزہ حمزہ زبر ا، ہم نے پڑھا تھا کہ حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھنا ہے، حمزہ کے اوپر جزم ہے تو یہ حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے کے پڑھنا ہے۔ حمزہ حمزہ زیر ای، حمزہ حمزہ پیش او، ا ای او، حمزہ عین زبر ع، حمزہ عین زیر ای، حمزہ عین پیش اع، ا ای، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد، حمزہ خا زبر اخ، حمزہ خا زیر اخ، حمزہ خا پیش اخ، اخ اخ اخ، حمزہ غین زبر اغ، حمزہ غین زیر اغ، حمزہ غین پیش اغ، اغ اغ، حمزہ با زبر اب، با حروف قلقلہ میں سے، حمزہ با زیر اب، حمزہ با پیش اب، اب اب اب، حمزہ میم زبر ام، حمزہ میم زیر ام، حمزہ میم پیش ام ام، حمزہ واو زبر او، حمزہ واو پیش او، واولین اور واو مدہ، ٹھیک ہے، ایک الف کے برابر لمبا کیا اور اس کو لمبا نہیں کرنا ہے، ہونٹوں کو گول کیجیے، او او، حمزہ فا زبر اف، حمزہ فا زیر اف، حمزہ فا پیش اف، اف
اف اف حمزہ لام زبر ال حمزہ لام زیر ال حمزہ لام پیش ال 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 حمزہ نون زبر ان حمزہ نون زیر ان حمزہ نون پیش ان ان حمزہ را زبر ار حمزہ را زیر ار حمزہ را پیش ار جیم حروف قلقلہ میں سے حمزہ جیم زبر اج حمزہ جیم زیر اج حمزہ جیم پیش اج اج حمزہ شین زبر اش حمزہ شین زیر اش حمزہ شین پیش اش حمزہ یا زبر ای حمزہ یا زیر ای یہ بھی یائلین کا قاعدہ ہے اور یہ یا مدہ کا. ہم مشق کو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے. اس سبق کو اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے. قرآن پاک پڑھتے ہوئے بہت جگہوں پہ قلقلہ آتا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمیں صحیح طریقے سے قلقلہ نہیں کرنا آتا. آئیے قلقلہ والے حروف کو ایک مرتبہ پھر دہرا لیتے ہیں. اطو اطو اطو، اس کی جگہ قاف بھی ہو سکتا ہے، قط قط قط، ٹھیک ہے، کوئی بھی حرف ہو سکتا ہے اس سے پہلے. اق اق اق، اد اد اد، اب اب اب، اج اج اج. اگر آپ نے ویڈیو مکمل دیکھ لیا تو میری پھر سے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، اور چینل کو ضرور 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 سبسکرائب کر دیجیے. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرا.